मुक़द्दसा पर मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के माबैन बस बात कर ही रहे थे कि इतने में जिब्रील आए। जिब्रील अर्ज़ करते हैं, ऐ मेरे महबूबा, रब ने कुरान नाज़िल फरमाया है। कुरान में रब कायनात फरमाता है, ऐ जिब्रील जाकर मेरे महबूब से कह दो कि वो गमज़दा ना हो, वो अफसरदा ना हो, कि तुमको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ऐसी रात अता फरमाई है कि अगर तुम्हारे उम्मती इस रात में सिर्फ 2 रकात नमाज नफल पढ़ लेंगे तो इस नमाज की बरकत से अल्लाह उन्हें 1000 बरस की इबादत का सवाब अता तो प्यारे, हमें पता चला कि आज नौजवानों ने जो काम किया है, यकीन माने अगरचे 1 लाख नहीं लाखों रुपए खर्च करके इस वक्त को अगर आप तायुन में लाना चाहते तो मुमकिन नहीं था। कुर्बान मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, सलूट पेश करता हूँ इन नौजवानों को कि इतना बेहतरीन काम आप सबों के हिस्से में किया है। अल्लाह कबूल फरमाए। जहाँ अपने हाफिज़ तौहीद आलम साहब से, अपने खतीब इमाम जनाब हज़रत हाफिज़ वक़ारी याकूब साहब से नबी की नात सुनी है, शायर हिंदुस्तान हज़रत अल्लामा मौलाना अहमद रज़ा जौनपुरी साहब से आपने नबी की नात सुनी है। मैं चाहता हूँ कि मैं भी हुजूर की मदह सराओं में अपना नाम शामिल कर लूँ, इजाज़त है? और क्यों न करूं, क्योंकि आज हमारी सांसें चल रही हैं, हुजूर का सदका है। आज हम इस पाकीज़ा महफिल में बैठे हैं, हुजूर का सदका है। और अगर से हुजूर का सदका ना होता तो हमारे साथ बहुत सारे बैठने वाले लोग कब्र में आराम कर रहे हैं। मुलाहिज़ा फरमाएं, एक मैं ही नहीं उन पर, एक मैं ही नहीं उन पर, कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पर, कुर्बान ज़माना है। एक मैं ही नहीं उन पर, कुर्बान ज़माना है। एक मैं नहीं उन पर, कुर्बान ज़माना है। जो रब दो आलम का महबूब यारा है, जो रब दो आलम का महबूब यादाना है। और हजरत यूं तो आदम भी है, ईसा भी है, मूसा भी, मगर यूं तो आदम भी है, ईसा भी है, मूसा भी, मगर उस रब दो आलम का महबूब यादाना है। और कल पुल से हमें किसने, कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है। ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नारा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। और याद रखो नौजवानों, जो अल्लाह के वली होते हैं या जो शहीद होते हैं, उन तमाम तर शहीदों को, औलिया को हजरत मौलाए कायनात की निस्बत हासिल होती है। इसलिए कि कोई भी उस वक्त तक वली हो ही
सकता है जब तक मेरे मौलाए कायनात की इजाजत न आता हो। इसी तरह से जो शहीद होते हैं उन तमाम तर शहीदों में कोई भी शहीद हो, लेकिन याद रखो मेरे मौला इमाम हुसैन के दर का अगर सदका ना आता हो तो दरगाह शहादत मकबूल नहीं होती है। इसलिए कि तमाम जमाने में अगर किसी को कुछ मिलता है तो वो दरे ज़हरा से मिलता है, हुजूर मौला अली के घर से मिलता है, हसनैन करीमैन के सदके में उन तमाम को तमाम चीजें अता की जाती हैं। बोल दे मचल के वो दर ज़हरा पे फैलाए हुए दामन, वो दर ज़हरा पे फैलाए हुए दामन, किया वो दर ज़हरा पे वो दर ज़हरा पे फैलाए हुए दामन, है नस्ल करीमों की लजपाल घराना है नस्ल करीमों की लजपाल घराना है। और आज हमारे पास हमारे साथ तमाम तर कानून की पाबंदियां लगती हैं, तरह तरह की पाबंदियां लाहिक होती हैं, लेकिन याद रखो करबला की ज़मीन से हम मुसलमानों को हमारे कौमों पेशवा ने यह मैसेज दिया है, यह पैगाम दिया है कि वो मेरे नाना का कलमा पढ़ने वालों, याद रखो अगर तुम सुकून से जिंदगी जीना चाहते हो तो अपने सीने में मेरा गम बसा के रखना, मेरे नाना के फरमान को अमल करते हुए जिंदगी को गुजारना। और दुनिया के कितने भी मसाइब आएंगे, दुनिया में कितने भी जालिम आ जाएंगे, लेकिन तुम्हारे साथ कभी वो तुमको दबा नहीं सकते। याद रखो आज हम जो जुल्म सितम के शिकार हो रहे हैं, आज हम सताए जा रहे हैं, आज तरह तरह के कवानीन के जद में जो हमारी इज्जतों को लूटा जा रहा है, हमारे नफ्स इज्जत को पामाल किया जा रहा है, उसका एक ही खामियाजा है कि हमारे दिलों से इसके हुसैन निकल चुका है, अज़मत अहले बैत निकल चुकी है, कुरान की तालीम निकल चुकी है। और कुरान की तालीम तो तालीम है जिनको अल्लाह ने ये तौफीक दी है कि उन्होंने कुरान के इल्म को सीख लिया, उनका एहतराम करने की हमारे अंदर जसारत न रही। जी बोले गलत बोल रहा हूँ? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। कुरान का इल्म क्या है? कुरान का इल्म ये है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने जलवागाह में जलवागर थे, उनको अचानक एक ख्याल आया कि ये जो तख्त है बिल्कीस है, जिस पर मलिका बिल्कीस बैठती है, बड़ा कीमती तख्त है और उस तख्त को मेरे पास होना चाहिए। लिहाजा हजरत सुलेमान ने अपने हवारियों को, अपने असहाब को, अपने पास रहने वालों को फरमाया, ओ मेरे दीवानों, तख्त के बिल्कीस के तख्त को क्या तुम ला सकते हो? क्या कहा? बिल्कीस के तख्त को क्या तुम ला सकते हो? तो हजरत सुलेमान के साथियों ने क्या कहा था? हाँ, अगर आपका हुक्म हो तो मैं ले आऊं। बोले कितनी देर में? बोले 12 घंटा लगेगा। फिर दूसरा एक जिन खड़ा हुआ, बोला कि मैं आधा घंटा में ले आऊंगा। हजरत सुलेमान खामोश हो गए, नहीं मुझे बहुत जल्दी चाहिए, अभी का अभी चाहिए। तो वहां एक बंदा था जिसका नाम आसिफ इब्न बरखिया था। क्या था? वो खड़ा हुआ कहने लगा, है सुलेमान अलैहिस्सलाम, आप मेरे पैगंबर हैं, आप मुझको मोहब्बत करते हैं, आप मुझसे मोहब्बत निभाते हैं, आप मुझे अल्लाह का दीन सिखाते हैं, अगर आपका हुक्म हो तो मैं उस तख्त को पल भर में ले आऊंगा। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब उसकी बात को सुना तो पूछा कितनी देर में? कहा हुजूर बस
पलक झपकने से कम देर में उस तख्त को मैं हाजिर कर दूंगा। और हुआ ऐसा ही, इतिहास गवाह है कि आसिफ बिन बरखिया ने उस तख्त को पल भर में, हमारे पलक के झपकने में तो देर लगती है, लेकिन कुरान शाहिद है, कुरान गवाह है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो तख्त पल भर में उनके कदम के नीचे आया। और जब पूछा गया कि ये तख्त आया कैसे, इसका पावर क्या है, इसका सबब क्या है, इसके आने की वजह क्या है, तो कुरान के इल्म वालों ने बताया, कुरान में ये मौजूद है, बताया कि उसके पास हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के किताब का इल्म मौजूद था। क्या? किताब का इल्म मौजूद था। सुलेमान कौन है? पैगंबर हैं, वो उनका उम्मती है। कितना इल्म दे देंगे? कुछ किताब के कुछ सफ़हात, कुछ वाक़यात, कुछ पारे, कुछ सिपारे, कुछ इल्म दिया था। कितना इल्म था? कुछ इल्म था। और उसकी बरकतों से, उसकी कुव्वत से उसने पल भर में बिल्कीस के तख्त को हजरत सुलेमान के कदमों में लाके डाल दिया। अजीजों, ये कौन है? ये सुलेमान है। लेकिन सुलेमान भी कहते हैं कि मेरा सोना नबी है, वो आमिना का लाल है। मेरा भी जो सरदार है वो आमिना का लाल है। मेरा जो सरदार है वो अहमद मुख्तार है। और उलमा ने फरमाया, बुजुर्गान दीन इरशाद फरमाते हैं कि जो बनी इसराइल के नबी है उनकी तरह हमारे उम्मत के उलमा है। क्या? हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत के उलमा बनी इसराइल के उलमा, बनी इसराइल के अंबिया की तरह है, बनी इसराइल के अंबिया की तरह है। तो अजीजों, जिन उनको सिर्फ कुछ सफ़े का इल्म था, उनको कुछ वर्कों का इल्म था, तो उनके पास इतना इख्तियार पावर अल्लाह ने अता फरमाया। जिनके सीनों में पूरा कुरान मौजूद हो, उनका क्या आलम होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान के इस मुतबर्रक बरकतों को सबके सीने के लिए नहीं रखा। अल्लाह ने अज़ल में जिसको पसंद किया उसके लिए रखा है। और आपको बता दूं, इनका मर्तबा, एक पीर साहब, उनके मदरसे में तकरीबन 2014 में मैं प्रिंसिपल रहा, और वहीं से करीब रहता है गांधीनगर डिस्ट्रिक्ट। वहाँ लोगों ने जब मेरे हालात को, वाक़यात को नज़र में रखा, देखा, तो मुझे एक प्रपोज़ल दिया कि हज़रत, यहाँ मिलिट्री बेस कैंप है, यहाँ पर इमाम नहीं है, इमामत की ज़रूरत है, क्या आप इस खिदमत को अंजाम देंगे? तो मैंने कहा, भाई अगर इतनी बेहतर जगह है तो कौन नहीं चाहेगा कि वहाँ पर इमामत करे। लिहाजा मैं गया टेस्ट के लिए। जब वहाँ लोगों ने मुझे देखा तो बड़ी कम उम्र थी, दाढ़ी भी कम थी, तो उन्होंने कहा, यार बहुत कमज़ोर से मालूम होते हैं, यहाँ तो बड़े बड़े सीनियर अफसर हैं, जनरल हैं, कर्नल हैं, लेफ्टिनेंट हैं, तरह तरह के बड़े ओहदेदारान ऑफिसर हैं, इनको कैसे? तो वहाँ जवाब देने वाले ने क्या जवाब दिया था, हमें मियाँ इनके कद तो न देखो, इनके अंदाज को देखो, इनके सीने में जो कुरान है उस कुरान को देखो। और कुरान को देखने के साथ साथ मेरे आका की सुन्नत जो चेहरे पर है, चेहरे पर मेरे आका के कुरान के पढ़ने की बरकतों का जो नूर टपक रहा है, उसे देखो। और उसके बाद जब वहां पर टेस्ट वालों ने टेस्ट लिया, कुरान को मैंने पढ़ के सुनाया, वत्तबउ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमूना अन्नास अस्सिहरा वमा उनज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। इसी तरह से तकरीबन मैं 10 मिनट तक पढ़ता रहा। वहाँ पर जो ऑफिसर्स थे बैठे रहे, और एक वो दिन भी आया कि टेस्ट के लिए जुमा में बुलाया गया। क्या? जुमा में बुलाया गया। जब जुमा में बुलाया गया, मैंने तकरीर की। तकरीर करने के बाद जब मिंबर से उतरा, मुसल्ले पर गया, तो मेरे दिमाग में बात चलने लगी, अली अकबर अब इतनी फजीलत कैसे मिली कि लेफ्टिनेंट भी पीछे है, जनरल भी पीछे है, कर्नल भी पीछे है, बड़े बड़े ऑफिसर पीछे है, पूरे भारत की हिफाजत करने वाले लोग तेरे पीछे हैं, और तू मुसल्ले रसूल पर आगे है। तो जहन ने आवाज दिया, दिल में ये आवाज आई, अली अकबर ये तेरे कोई कमालात नहीं है, ये तेरा कोई कमाल नहीं है, बल्कि तूने जो कुरान का इल्म मदरसे में बैठ करके सीखा है ना, हसनैन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कुर्बानियों का नतीजा है।
ان کے سامنے کھڑے ہو کر کے بات کر سکے. کس میں اتنی جرت ہے کہ ان کے سامنے کھڑے ہو کر کے بات کرے؟ لیکن مقام دیکھیں آپ علماء دین کا، مقام دیکھیں حافظ قرآن کا کہ قرآن کی برکتوں سے جج ہے تو وہ بھی پیچھے ہے، مشیر ہے وہ بھی پیچھے ہے، وزیر ہے وہ بھی پیچھے ہے، ڈی ایم ہے وہ بھی پیچھے ہے، آئی ایس ہے وہ بھی پیچھے ہے. اتنا ہلکا نہ سمجھو. ارے تم ڈاکٹر ہو گے اپنی جگہ، انجینئر ہو گے تم اپنی جگہ. یاد رکھو میں نے عرض کیا ہے میرے آقا اس پوری دنیا میں سب سے بہتر کون ہے؟ اس دنیا میں بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں، وکلا ہیں، ججز ہیں، بڑے بڑے عہدیداران ہیں، لیکن اے میرے آقا آپ کے زبان سے نکلی ہوئی بات سچ ہوتی ہے. آقا آپ بتا دو کہ اس دنیا میں سب سے بہتر انسان کون ہے؟ تو میرے آقا فرماتے ہیں من تعلم القرآن وعلمہ. اس دنیا میں نہ ڈاکٹر بہتر ہے، اس دنیا میں نہ انجینئر بہتر ہے، اس دنیا میں نہ وکیل بہتر ہے، اس دنیا میں کوئی بہتر نہیں ہے. اگرچہ تم بہتر دیکھنا چاہتے ہو تو وہ بہتر ہے جو قرآن کو سیکھ لے اور دوسروں کو سکھائے. تو عزیزوں یہ قرآن اتنا آسان نہیں ہے، یہ علم اتنا آسان نہیں ہے. اور یاد رکھو قرآن کریم کو اللہ رب العزت نے نازل فرمانے کا ارادہ پہاڑ پر چاہا. اللہ رب العزت نے کہا اے پہاڑ کیا میں تیرے اوپر قرآن نازل کر دوں؟ تو پہاڑ نے کہا نہ ربا میرے اندر وہ جسارت نہیں ہے قرآن کے بھار کو میں سنبھال سکوں. لیکن قربان جاؤں سوڑے پیارے محبوب پر ایک ایک آیتیں آتی رہی، قرآن بنتا رہا. حضرت موسیٰ آئے، داؤد آئی پوری کتاب کی شکل میں، عیسیٰ آئے انجیل آئی کتاب کی شکل میں، اسی طرح سے 4 کتابیں و دیگر تمام تر صحیفے آئے کتاب کی شکل میں. لیکن قرآن کبھی ایک آیت آتی، حضور مکے میں ہوتے وہاں قرآن نازل ہوتا، حضور مدینے میں ہوتے وہاں قرآن نازل ہوتا. یارو دنیا کی اور جو کتابیں آسمان سے نازل ہوئی، توجہ چاہتا ہوں، دنیا کی اور جو کتابیں نازل ہوئی وہ کتاب کے شکل میں آئی، بکھر گئی، بدل گئی. لیکن قرآن ایک ایک آیت آیا، ایک ایک ٹکڑے آیا، ایک ایک سورت آیا اور اسے محفوظ کیا سینوں میں صحابہ نے. اور جو ٹکڑے ٹکڑے بن کے آیا تھا وہ آج قیامت تک کے لیے محفوظ ہے. اور جو اکٹھا ہو کر کے آیا تھا اس کی حفاظت نہیں ہے، وہ پوری طرح سے تبدیل ہو چکی ہے. تو میرے عزیزوں میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر کے یہ اپیل کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ حافظ قرآن اتنے سستے نہیں ہیں. اللہ رب العزت میدان محشر میں ان حفاظ کو بلائے گا اور فرمائے گا او میرے قرآن کی حفاظت کرنے والے حافظ پڑھو. جب وہ پڑھتے جائیں گے کہے گا چلو، جب وہ پڑھتے جائیں گے اور چلتے جائیں گے، جہاں تک وہ قرآن پڑھتے جائیں گے جنت کا سارا علاقہ ان کا ہو جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بڑی بے حرمتی کرتے ہیں ہمارے لوگ. حافظ صاحب یہاں واہ کہاں ہے بھائی؟ کوئی اہمیت نہیں ہے. اے حافظ بلائے لوا ہو کہاں ہے؟ کوئی اہمیت نہیں ہے. دنیا کے سب سے بہتر اگر کوئی انسان ہے تو وہ قرآن کا حاصل کرنے والا، قرآن کا علم رکھنے والا. عزیزوں اگرچہ تم چاہتے ہو بغیر تلوار چلائے شہادت کا درجہ ملے، بزرگان دین فرماتے ہیں اگر کوئی ارادہ رکھتا ہے کہ بغیر تلوار چلائے، بغیر جنگ میں جہاد کیے اسے شہادت کا درجہ ملے تو اس کو چاہیے کہ اپنے علماء کی وہ قدر کیا کرے. کتنا سستا سودا ہے. آج ہم اپنے غفلت میں دنیا کے لہو و لعب کے چکر میں، دنیا کے تمام خرافاتوں میں کے زد میں آ کر کے ہم نے اپنے بھی وقار کو، علماء کے بھی وقار کو مجروح کر رکھا ہے. عزیزوں خدا را ایسا نہ کرو. اگر کوئی میری بات بری لگے تو میں تہہ دل سے معافی کا طلبگار ہوں، لیکن اپنے علماء کی قدر کرو، اپنے ائمہ کی قدر کرو. اور پھر جب ہمارے درمیان ناقدری کی وجہ سے علماء ہٹتے جا رہے ہیں، نکلتے جا رہے ہیں، آج کوئی بہترین عالم دین ہمارے یہاں درس قرآن دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آج کوئی بھی عالم دین ہمارے یہاں قرآن کی تعلیم دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ جو مسجد کے ذمہ داران ہوتے ہیں طرح طرح کے لعن و طعن کرتے ہیں، طرح طرح کی الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں. اس کے علاوہ بہت ساری کمیاں ہیں جو ہمارے اخلاق کی وجہ سے ہیں. یارو اگرچہ ہمارے درمیان
ہمارے رہبر نہ رہیں گے, اگرچہ ہمارے درمیان قرآن سکھانے والے نہ رہیں گے, تو بتاؤ ہماری نسلوں کا کیا ہوگا؟ جی جی بے شک. ہمارا تو ایسے تیسے گزر گیا, لیکن ہماری نسلوں کا کیا ہوگا؟ ایک جگہ میں گیا تقریر کرنے, بالاتفاق حضرت آگ لگ گئی بلڈنگ میں, ناسک کا علاقہ تھا, غالباً جگہ کا نام راجواڑہ تھا. وہاں بلڈنگ میں آگ لگی, میں بھی گئے, پہنچ گیا کہ بھائی کیا ہوا؟ تو بولے صاحب بلڈنگ میں آگ لگ گئی. اور اتنی دیر میں دمکل والا بھی آ گیا, اور دمکل والا نے نکالا پائپ, لگا جہاں آگ لگی تھی وہاں پانی نہیں مار رہا, پانی وہاں مار رہا جہاں آگ نہیں لگی. کبھی اوپر مارتا کبھی نیچے مارتا, ہم سے رہا نہیں گیا. ابے بھیا تم آگ بجھانے آئے ہو, کاہے کا اوپر نیچے پانی برباد کر رہے ہو؟ تو جھٹک کے بولا, رہے حضرت آپ کنارے بیٹھو, یہ ہمارا کام ہے, ہم کو کرنے دو, آپ کاہے بیچ میں بول رہے ہو؟ ہم وہ سن مار گئے, پیچھے کرسی پڑی تھی بیٹھ گئے. اور تقریباً 45 منٹ کی جد و جہد کے بعد آگ بجھ گئی. آگ بجھنے کے بعد وہ شخص میرے پاس آیا اور ہاتھ جوڑ کے بیٹھا نیچے زمین پہ, کہنے لگا حضرت میں معافی چاہتا ہوں. اس وقت بڑا دماغ گرم تھا, میں بول گیا حضرت مجھے معاف کر دیجئے. میں نے کہا بات چھوڑ بھائی, کیا بات تھی وہ بتا. بولا حضرت بات یہ تھی کہ آگ بجھانے کا کام مجھے معلوم ہے, آگ بجھانے کی تکنیک میں جانتا ہوں, آگ کیسے بجھائی جاتی یہ مجھے ٹریننگ دی گئی ہے. حضرت بات یہ ہے کہ جن چیزوں پر آگ لگ چکی ہے ان کو بجھانے سے کوئی فائدہ نہیں, بلکہ جو چیزیں بچ گئی ہیں, جو چیزیں آگ کے جگ میں نہیں آئی ہیں, ان چیزوں پر پانی مار کر کے انہیں بچا لو تاکہ آگ آگے نہ بڑھے اور سارا سامان بچ جائے. تو بلا شبہ ماسٹر صاحب کی توجہ, جناب وارث چچا کی توجہ کو لے کر کے آپ تمام نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا کہ اپنے بچوں کو تعلیم دو. جن کی عمریں 20 سال ہو گئی ہیں, جن کی عمریں 25 سال 30 سال 40 سال ہو گئی ہیں, اب وہ اسکول میں نہیں جانا چاہیں گے, وہ اسکول میں تعلیم حاصل نہیں کرنا چاہیں گے, لیکن جو آنے والی نسلیں ہیں ان کو قرآن کے تعلیم سے آراستہ کر دو. قسم خدا کی, اگرچہ وہ بچے تعلیم کو سیکھ کر کے, نبی کے دین کو سیکھ کر کے, عصری تعلیم سے لیس ہو کر کے آپ کے دنیا کے عہدے داران کے درمیان جا کر بیٹھ گئے, تو آپ کے 20 سال کی محنت, آپ کے 20 سال کے محنت کرنے کے نتیجے میں آپ کا 200 سال سنورتا نظر آئے گا. تو آپ سے اس پاکیزہ محفل پاک سے بس ایک عہد لینا چاہوں گا کہ جو ہمارے چھوٹے بچے ہیں ان کو انشاءاللہ دین کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم مضبوط دیں گے. حالانکہ ہمارا نوجوان طبقہ دنیاوی تعلیم پر بہت زور دے رہا ہے, اور یہ جناب مولانا بابا منظر صاحب تشریف رکھتے ہیں, ان کے پاس طرح طرح کے لوگ آتے ہوں گے, کہتے ہیں کہ حضرت ہمارا بچہ نافرمان ہو گیا ہے, ہماری بٹیا ہمارے کہنے میں نہیں ہے, وہ اپنے من کا منمانی کر رہی ہے. تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں, تسکین دل کے واسطے یہ ترتاویز دے دیں گے, لیکن یاد رکھو اس میں ان کا قصور نہیں ہے یا اس بچی کا قصور نہیں ہے. اگر قصور ہے تو ماں باپ کا ہے, اس لیے کہ اگرچہ تم نے حضرت فاطمہ کی سیرت اس بچی کو پڑھایا ہوتا, حضرت فاطمہ کی بیٹیوں کی سیرت ان بچیوں کے ذہن و فکر میں ڈالی ہوتی, تو وہ بچی کبھی تمہاری خلاف ورزی نہ کرتی. اگرچہ بچوں کو رسول کونین کے سیرت پر عمل کرنے کا مستحکم بنایا ہوتا, اگرچہ جب وہ چھوٹے تھے, نابالغ تھے, مدرسے میں ہاتھ پکڑ کر لے جا کر کے انہیں حضور کا دین پڑھایا ہوتا, حضرت حسین کی دین کو پڑھایا ہوتا, حضرت مولانا حسین کی زندگی کو وابستہ کرایا ہوتا, تو یقیناً یہ بچے بالکل غفلت میں نہ ہوتے, بلکہ تم جو کہتے وہ کرتے. اگرچہ تم کہتے میرے بیٹے نماز پڑھو تو یہ نماز پڑھتے, اگرچہ تم کہتے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ محبت سے پیش آؤ تو یہ پیش آتے. آج اگر کمی ہے تو وہ ہم بڑوں کی ہے کہ اپنے بچوں کو ہم نے سنوارا نہیں ہے, تو انشاءاللہ اس کمی کو دور کریں گے. تو حضرات محترم, جو شعر جہاں تھا وہیں ٹھہر گیا, میں شعر پڑھ ہی نہیں پایا, اگر اجازت ہو تو پڑھ دوں. کیوں شوق عزت سے نہ مر جائے, کیوں نام محمد پہ عزت سے نہ مر جائے, کیوں نام محمد پہ
यूं तो किसी दिन हमको दुनिया से तो जाना है। तो प्यारे, मेरे कहने का कुल ये मतलब है, ये जो शहीद हैं आज इनका चर्चा हो रहा है, ये अगरचे दुनियादार होते तो इनका चर्चा न होता। आपकी आंखों के सामने न जाने कितने अपने आप को बड़ा मनवाने वाले इसी कब्र के आगोश में सोए होंगे। कोई उनके कब्र पर जाने को तैयार नहीं होता होगा, यहाँ तक कि उनके बच्चे भी जल्दी जाने को तैयार नहीं होते होंगे। वो तो एक रस्मी तौर पर शबे बारात के मौके पर जाते होंगे और चंद लम्हों में पलट के वापस आते होंगे, लेकिन इन बुजुर्गों की मज़ार पर कभी जुमेरात को, कभी इतवार को, कभी शनिचर को हर शख्स लिए खड़ा रहता है। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपनी जिंदगी में वो काम किया है जिससे हम दूर हैं। बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स एक मर्तबा कोई अच्छा कलिमा कहता है, बेशक हजरत, अगर कोई शख्स एक अच्छा जुमला, मसलन सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, तो हजरत मुल्ला अली कारी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इस बोलने वाले के लफ्ज की बरकतों से फरिश्ता पैदा फरमाता है। और वो फरिश्ते करते क्या हैं? वो जो फरिश्ते पैदा हो जाते हैं तो फरिश्ते अर्ज करते हैं, परवरदिगारा मुझे क्यों पैदा फरमाया? तो परवरदिगार आलम फरमाता है, मेरे फरिश्ते तू मेरे नाम की पाकीज़गी की बरकतों से पैदा हुआ है। और अल्लाह से पूछता है वो फरिश्ता, ऐ मेरे मौला मेरा काम क्या है, मैं क्या करूं? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, मेरे फरिश्ते तुझे काम बता रहा हूँ। वो फरिश्ता अर्ज करता है, मेरे मौला मैं कहाँ रहूं? क्या मैं इंसानों के दरमियान रहूं? परवरदिगार आलम फरमाता है, नहीं, इब्ने आदम से सारी इंसानियत भर चुकी है, इब्ने आदम से सारी जमीन भर चुकी है, तुझे जमीन पर रहने की जरूरत नहीं है। वो फरिश्ता अर्ज करता है, परवरदिगारा क्या मैं आसमान पे आ जाऊं? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, नहीं, तुझे आसमान पे आने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि आसमान पर फरिश्तों की कमी नहीं है। वो फरिश्ता अर्ज करता है, मेरे परवरदिगार फिर कहाँ जाऊं? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्ते आसमान और जमीन के दरमियान मुअल्लक हो जा, और जिसने मेरी पाकी बयान की है ना, उसके लिए तू दुआएं इस्तिग़फ़ार करता रहा। अब कोई शख्स 5 साल का है, 10 साल का है, 20 साल का, उसने अच्छे कलिमात कह दिए, फरिश्ता दुआ कर रहा है, दुआ कर रहा है, दुआ कर रहा है। एक दिन ऐसा भी आया कि इसका इंतकाल हो गया। क्या? इसका इंतकाल हो गया। अब इन उलमा से पूछेंगे तो ये बताएंगे कि हमारे कांधों पर 2 फरिश्ते और रहते हैं। पूछा गया ये फरिश्ते करते क्या है? तो उलमा बयान फरमाते हैं कि ये फरिश्ते किरामन कातिबीन है। दाहिना फरिश्ता जो है वो अच्छाइयों को लिखता है, नेकियों को लिखता है, और जो बायां फरिश्ता है वो बुराइयों को लिखता है, बदियों को लिखता है। और उसके बाद जब ये फरिश्ते लिखने पर मुकर्रर हैं, अब जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो ये फरिश्ते क्या करते हैं? ये फरिश्ते इंसान के इंतकाल होने के बाद अर्ज करते हैं, मेरे मौला तूने हमें जिस ड्यूटी पर मामूल किया था, मुतकर्रर किया था, मैंने उन तमाम तर ड्यूटी को मुकम्मल कर लिया। अरे मेरे मौला अब मैं क्या करूं? क्या मैं आसमान पे आ जाऊं? अल्लाह कहता है, ना, फरिश्ते बहुत है, तुझे आने की जरूरत नहीं है। और फिर यही फरिश्ता सवाल करता है, परवरदिगारा क्या मैं इंसानों के दरमियान रहूं? तो अल्लाह कहता है, नहीं, इंसानों से तो मेरी पूरी जमीन आबाद है, क्या जरूरत है तुम्हें रहने की? फिर ये फरिश्ते अर्ज करते हैं, मेरे मौला फिर मैं कहाँ रहूं, क्या करूं? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि मरने वाले के कब्र पर चला जा और रहती दुनिया तक, यानी कयामत के आने से पहले तक इसके लिए दुआएं इस्तिग़फ़ार करता रहा। तो प्यारे, हम और आप जो बैठ करके चाय की टपरी पे, होटल पे, चौराहे पे जो इसकी उसकी इनकी उनकी ऐसा वैसा यहाँ वहाँ करते हैं, इससे बेहतर क्या है? अपने रब की पाकीज़गी बयान करो, सुभान अल्लाह की सदाओं को बुलंद करते रहो। इसलिए कि ये जो दुनिया है कुछ लम्हों की है, ये जो दुनिया है ये तकरीबन 80-90 साल की है, यानी कि कुछ सेकंड के बाद मरने का 1000 साल के बराबर एक दिन होगा। जी बेशक। तो प्यारे, वो बहुत कठिन दिन होगा। आज हमारे पास मौका है, मयसर है कि हम और आप अपने आप को गुनाहों से बचा लें। अलहासिल सारी बात का निचोड़ ये है कि हम और आप अपने आप को अल्लाह के रसूल के दीन से
ان کے آل کی محبت سے دور رکھے ہوئے اپنے آپ کو خدارا اگرچہ اپنی عزت کو دوبارہ بحال کرنا چاہتے ہو، اگرچہ چاہتے ہو کہ تم باوقار ہو جاؤ، اگرچہ چاہتے ہو کہ تمہاری عزت نفس کوئی مجروح نہ کر سکے، تمہیں تمہارے سامنے کھڑا ہو کر کے کوئی اور عزت نہ کر سکے، تو اپنے سینے میں علماء کا ادب لاؤ اور ان کے پاس بیٹھ کر کے حضور کا دین سیکھو، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کیا حلال ہے کیا حرام ہے، پڑوسی کا حسن سلوک کیا ہے، بھائی کا حسن سلوک کیا ہے۔ اگرچہ تم حضور کے دین کے مطابق جیو گے تو تم ہی سربلند رہو گے، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے۔ اے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ تو پیارے عزیز محترم، جزاک اللہ۔ آپ کوشش کریں اپنے بچوں کو اپنے آپ کو سجائیں سواریں۔ مسجد تو بنا لی پل بھر میں، ایما کے حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی تھا، برسوں میں نمازی نہ بن نہ سکے۔ عزیزان محترم، نماز کی پابندی کریں۔ دیکھیں وقت بڑا قلیل ہے، ہمارے حضرت بھی تشریف فرما ہے، بس چند جملوں کے ساتھ ان تمام تر سامعین کو گواہ بنا کر کے پروردگار عالم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، میرے مولا میرے بولنے میں اگرچہ کسی قسم کی غلطی ہو اسے اپنے فضل سے معاف فرما دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ پروردگار عالم ہم سب کو کہنے سننے سے مجھے زیادہ عمل کرنے کی توفیق اور عطا فرمائے۔ طوفان نوح لانے سے کیا فائدہ، 2 بوند ہی کافی ہے، اگر کچھ اثر کرے وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔